बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, पाक वतन टीवी में अब तक की खास खबरों के साथ मैं हूं फहद करीम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि अवाम ने किसी जमात को वाज़ेह अक्सरियत न देकर सबको मिलकर मसाइल हल करने का पैगाम दिया है। लाड़काना में अमायदीन और पार्टी वर्कर्स से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि इंतखाबात में अवाम ने सियासी जमातों को पैगाम दे दिया है। अवाम ने किसी एक जमात को वाज़ेह अक्सरियत नहीं दी। अवाम चाहते हैं कि सारे मिलकर मसाइल का हल निकालें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि अवाम ने किसी जमात को वाज़ेह अक्सरियत न देकर सबको मिलकर मसाइल हल करने का पैगाम दिया है। लाड़काना में अमायदीन और पार्टी वर्कर्स से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि इंतखाबात में अवाम ने सियासी जमातों को पैगाम दे दिया। अवाम ने किसी एक जमात को वाज़ेह अक्सरियत नहीं दी। अवाम चाहते हैं कि सारे मिलकर मसाइल का हल निकालें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, अवाम के मसाइल का हल हमारी तरजीह है। मसाइल के हल में मुंतखब नुमाइंदों का किरदार बहुत अहम है। मुंतखब नुमाइंदे अवामी ज़रूरतों के मुताबिक मुशावरत से मनसूबे तरतीब दें। उन्होंने कहा, इंतखाबात में मैंडेट देने पर अवाम के मशकूर हैं। पाकिस्तान मुआशी और सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल के तनाजुर में मुश्किल में है। आपकी मेहनत की वजह से हमें इतना वाज़ेह अक्सरियत से जितवाया है, तो अब हमारे ऊपर एक और बोझ आया है कि हमने अब इनकी उम्मीदों के मुताबिक काम करना है। इसमें भी मैं आप सब से ये चाहूँगा कि आप अपना किरदार अदा करें। ऐसे नहीं हो सकता कि आप इलेक्शन में नज़र आ जाए और फिर अब हुकूमत है तो आपको ज़्यादा ये ज़िम्मेदारी उठाना है। और यहाँ के जो आपके हल्के के अवाम हैं, इनके मसाइल हल करने के लिए मैं चाहूँगा कि जो आपने लोकल टीम्स, जो इलेक्शन में आपने काम किया लाड़काना शहर में, जिस तरीके से आपने शहर को आपस में डिवाइड किया था, अब उसी फॉर्मूला पे जो आगे तरक्याती मंसूबे होंगे, मैं चाहूँगा कि आप अपने इलाकों के अवाम के साथ सिला मशवरा करके कंसेंसस बनाएं कि जगह जगह आपका क्या हाई प्रायोरिटी मंसूबे हैं, ताकि हम अवाम का इनपुट लेके, आपका इनपुट लेके अपना शहर की और अपना इलाका की तरक्की का मिल के करें। और इससे ये होगा कि मैं चाहूँगा कि आप ना सिर्फ हमें या अपना स्कीम्स दे, मगर उन स्कीम्स का ओनरशिप ले और इंश्योर करें कि वो टाइमली डिलीवर भी किया जाए। आपने अब जैसे आपने साथ मिलके ये इलेक्शन जितवाया, अब आपने साथ मिलके इस शहर का देखभाल और इस सूबा का हुक्मरानी करना है। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तंजीम और वर्कर्स के साथ मिलके मैं चाहूँगा कि यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ के MPAs, यहाँ के आपके MNA, इंशाअल्लाह ताला जैसे आपने पिछले 5 साल में मेहनत किया, उसको आपने अब आगे जाके मज़ीद मेहनत करना है और मज़ीद परफॉर्म करना है। पाकिस्तान एक बहुत मुश्किल में है इस वक्त, मुआशी सूरत हाल देखें या सिक्योरिटी सूरत हाल देखें, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अवाम का मैंडेट का एहतराम करते हुए ये फ़ैसला किया कि पाकिस्तान के अवाम ने किसी एक जमात को वो वाज़ेह मैंडेट, वो वाज़ेह अक्सरियत नहीं दी कि वो अकेला हुकूमत संभाले। तो ये पाकिस्तान के अवाम का एक पैगाम है हम सब सियासतदानों के लिए कि आपस में इख्तलाफ और झगड़ा करने के बजाय पाकिस्तान के अवाम ये अपने वोट के ज़रिए एक पैगाम भेज रहे हैं कि वो चाहते हैं कि हम आपस में मिल बैठ के उनका मसाइल का हल निकालें और पाकिस्तान को एक मॉडर्न तरीन जदीद ममालिक बनाएं, जो जहाँ मुआशी तरक्की हो, जहाँ के अवाम को रोज़गार मिले, गुर्बत से हम पाकिस्तान के अवाम को निकालें। और इस मुआशी तरक्की के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत के साथ दे रही है, और हमारा उम्मीद है कि जो पाकिस्तान के अवाम के तमाम मसाइल है वो हमारे मशवरे के साथ इंशाअल्लाह ताला उनका हल करेंगे। कोई और आके तो आपका ये मसले नहीं हल करेंगे, हमने खुद ये मसले हल करने हैं। और मुझे बहुत अफसोस होता है कि जब मैं पार्लियामान में जाता हूँ और देखता हूँ कि किस तरीके से जो सियासतदान हैं वो जो अपने ज़ाती इश्यूज़ है, जो ज़ाती अना है, जो ज़ाती मसले हैं, उन पे ज़्यादा तवज्जो दिया जा रहा है। मैं ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान
کہ پارلیمان میں ہمارے اپوزیشن کے ساتھی ہیں ان کو بھی اپنا ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ اگر ان کو ووٹ پڑا ہے تو پاکستان کے عوام نے اس لیے اپوزیشن کو ووٹ نہیں دی کہ وہ آ کے صرف گالیاں دے، صرف شور شرابہ کرے۔ اگر پاکستان کے عوام نے ان کو ووٹ دیا وہ اس لیے دیے تاکہ وہ اپنا ذمہ داری کے ساتھ اپنا کردار ادا کرے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ جو منتخب نمائندے نیشنل اسمبلی میں ہیں وہ اپنا کردار ادا کرتے ہوئے حکومت سے تعاون کریں گے تاکہ ہم ایک نیشنل چارٹر آف ریکنسیلیشن پہ کام کر سکتے ہیں، تاکہ ہم ایک نیشنل چارٹر آف دی اکانومی پہ کام کر سکتے ہیں، اور تاکہ ہم جوڈیشل ریفارمز پہ کام کر کے عام آدمی کو انصاف دلا سکیں۔ اگر ہم ان ایشوز پہ مل کے کام کرتے ہیں تو پاکستان کے جو زیادہ تر مسئلے ہیں، اگر ہم اپنے آپس میں سیاسی ریکنسیلیشن ہو جائیں اور اس ریکنسیلیشن نہیں تو ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہو جائے، اور جو سیاستدان ہیں وہ سیاست کے دائرے میں رہ کے سیاست کرے اور اپنے دائرے میں رہ کے اپنے کام کرے، تو پاکستان ترقی کر سکتا ہے، پاکستان کا معاشی ترقی ہو سکتا ہے، اور اس کے لیے انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔ آپ سب کو میں اس بات کی بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کی محنت کی وجہ سے، آپ کی جدوجہد کی وجہ سے ہم نے ایک بار پھر صدر زرداری کو صدر پاکستان منتخب کروایا ہے۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک بار پھر تاریخ رقم کی کہ صدر زرداری کو پاکستان کی تاریخ میں وہ پہلا سویلین صدر ہے جو دوسری بار یہ صدر کا عہدہ، یہ وفاق کا عہدہ سنبھال رہا ہے، اور ایک بار پھر یہ ثابت ہو رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی، وہ انشاءاللہ تعالی ہم ثابت کریں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی اس وفاق کی زنجیر ہے۔ آپ کا اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ہر کارکن کے لیے ایک تاریخی کامیابی ہم نے عدالت کے تھرو حاصل کیا ہے، وہ یہ کہ صدر زرداری کا جو عدالتی ریفرنس تھا جوڈیشل مرڈر میں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جو عدالتی قتل ہوا تھا، اس میں عدالت نے یہ بات مانا ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف نہیں ملا، فیئر ٹرائل نہیں ملا، اور جبکہ ہم ڈیٹیلڈ آرڈر کے انتظار میں ہیں، ہم اس کامیابی کو ہم صدر زرداری کا شکر گزار ہے جس نے جب وہ پہلے صدر تھا یہ صدارتی ریفرنس بھیجا، اور ہر جیالہ کا ایک خواب تھا کہ اپنے قائد کو ہم اپنی زندگی میں انصاف ملتے ہوئے دیکھیں۔ اس جدوجہد میں ہم نے ایک تاریخی کامیابی حاصل کیا ہے، مگر ہمارا جدوجہد جاری رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ اب ہم 14 اپریل کو گڑی خدا بخش میں قائد عوام کا برسی منائیں گے، اور یہ ہم چاہیں گے آپ سب اس جلسہ کے لیے محنت کریں، اور ہم ایک انشاءاللہ تعالی کوشش یہ ہوگا کہ ہم ایک تاریخی جلسہ کریں جہاں ہم قائد عوام کو خراج تحسین، خراج عقیدت پیش کریں، اور اس کامیابی پہ، اس تاریخی کامیابی پہ ہم چاروں صوبوں کے جیالے انشاءاللہ تعالی آئیں گے، اور ہم ساتھ مل کے اس بات کی خوشی منائیں گے کہ ہم نے جو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو عدالتی قتل تھا، اس کی جدوجہد میں ہم نے اتنا بڑا کامیابی حاصل کیا ہے۔ تو میں آپ سب کا شکر گزار ہوں۔ اب افطاری ہونے والا ہے، انشاءاللہ تعالی ہم ساتھ مل کے اپنا روزہ توڑیں گے۔ جی بھٹو۔ سیکرٹری خارجہ نے بھارت کی جانب سے پاکستان میں 2 شہریوں کے قتل کی منصوبہ بندی کا انکشاف کرتے ہوئے بین الاقوامی قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی پر بھارت سے جواب دہی کا مطالبہ کیا ہے۔ سیکرٹری خارجہ محمد سار سجاد قاضی نے پاکستان کے اندر ماورائے عدالت قتل کی مضمون بھارت مہم کی تفصیلات پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے پاس بھارتی ایجنٹوں کے درمیان روابط اور پاکستانی سرزمین پر 2 پاکستانی شہریوں کے قتل کے مصدقہ شواہد موجود ہیں۔ سیکرٹری خارجہ نے بھارت کی جانب سے پاکستان میں 2 شہریوں کے قتل کی منصوبہ بندی کا انکشاف کرتے ہوئے بین الاقوامی قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی پر بھارت سے جواب دہی کا مطالبہ کیا ہے۔
सेक्रेटरी खारजा मोहम्मद साहिल सज्जाद काजी ने पाकिस्तान के अंदर मावरा अदालत कत्ल की मजमूम भारतीय मुहिम की तफसीलात पेश करते हुए कहा, हमारे पास भारतीय एजेंटों के दरमियान रवाबित और पाकिस्तानी सरजमीन पर 2 पाकिस्तानी शहरों के कत्ल के मुस्तदिका शवाहिद मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि ये किराए पर भर्ती किए गए कातिल का मामला है जिसका दायरा कार बहुत वसी है और इस बैनुल-अक़वामी सेटअप भी इसमें शामिल है। भारतीय एजेंटों ने पाकिस्तान में कत्ल गारतगरी के लिए टेक्नोलॉजी और गैर मुल्की सरजमीन पर महफूज पनाहगाहों का इस्तेमाल किया, जबकि कत्ल की इन वारदातों में किरदार अदा करने के लिए मुजरिमों, दहशतगर्दों, मुश्तबा अफराद को भर्ती किया, इन्हें माली इमदाद फराहम की और इनकी मदद की। उनका कहना था कि भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया अकाउंट्स ने फौरी तौर पर इन हलाकतों को भारत के दुश्मनों के खिलाफ कामयाब इंतकाम करार दिया और इन गैर कानूनी कार्रवाइयों को अंजाम देने की इनकी सलाहियत को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया। सेक्रेटरी खारजा का कहना था कि सोशल मीडिया, टैलेंट सपोर्टर्स और जाली दाश अकाउंट्स का इस्तेमाल करते हुए मुमकिन कातिलों को भर्ती किया गया। फाइनेंसर्स, इसके साथ साथ लुटेरों और कातिलों की टीमों को मुख्तलिफ अमूर सौंपे गए और वसी एग्जिट प्लान तैयार किया गया। उन्होंने मजीद कहा कि अभी हम 2 केसेस के बारे में मालूमात शेयर कर रहे हैं। इस तरह के चंद दीगर केसेस ज़ेर तफ्तीश हैं और वक्त पड़ने पर सामने लाए जाएंगे। उनका कहना था कि पहला मामला शाहिद लतीफ़ के कत्ल का है। 11 अक्टूबर 2023 को मुजरिमों के एक ग्रुप ने शाहिद लतीफ़ को सियालकोट शहर में एक मस्जिद के बाहर कत्ल कर दिया। तफसीली तहक़ीक़ात से ये बात सामने आई कि तीसरे मुल्क में मुकीम एक भारतीय एजेंट योगेश कुमार ने मुजरिमों और दहशतगर्दों के जरिए उस कत्ल की मनसूबाबंदी की। मोहम्मद सारिस काजी ने कहा कि योगेश कुमार ने शाहिद लतीफ़ का सुराग लगाने और उसे कत्ल करने के लिए पाकिस्तान में मुकामी मुजरिमों के साथ राब्ते के लिए तीसरे मुल्क में मौजूद शख्स मोहम्मद उमैर से रब्ता किया। भर्ती किए गए अफराद शाहिद लतीफ़ को ढूंढने और ट्रेस करने में कामयाब रहे, लेकिन कहलाया कि ये कातिल फांसी पर अमल दरामद करने से कासिर थे। उनका कहना था कि इस मामले में कुछ नाकाम कोशिशों के बाद मोहम्मद उमैर को कत्ल करने के लिए ज़ाती तौर पर पाकिस्तान भेजा गया। मोहम्मद उमैर ने 5 टारगेट किलर्स पर मुश्तमिल एक टीम तरतीब दी जो 9 अक्टूबर 2023 को पहली नाकाम कोशिश के बाद 11 अक्टूबर 2023 को शाहिद लतीफ़ को कत्ल करने में कामयाब हो गई। उन्होंने मज़ीद बताया कि एतराफ़ी बयानात और तकनीकी शवाहिद की बुनियाद पर कानून नाफिज करने वाले हुकाम ने टारगेट किलर्स को फ़ौरी तौर पर गिरफ्तार किया, जिनमें मोहम्मद उमैर भी शामिल हैं जो 12 अक्टूबर 2023 को मुल्क से फरार होने की कोशिश कर रहा था। उन्होंने कहना था कि जासूसी और कत्ल में मुलविस तमाम अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर अदालत में मुकदमा चलाया जा रहा है। हमारे पास इस अमल के दौरान होने वाली लेन देन के सबूत हैं जो पूरी चीन को भारतीय एजेंट योगेश कुमार से जोड़ते हैं। सेक्रेटरी खारजा ने बताया कि दूसरा वाक़या मोहम्मद रियाज के कत्ल का है और उनके कत्ल में भी भारतीय एजेंट ही मुलविस है। भारत इस तमाम तर कार्रवाई में बराबर का शरीक रहा है। मोहम्मद रियाज को 8 सितंबर 2023 को रावलाकोट की एक मस्जिद में नमाज फजर के दौरान कत्ल किया गया था। उन्होंने बताया कि कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कातिल मोहम्मद अब्दुल्ला अली का सुराग लगाया और इसे 15 सितंबर 2023 को कराची के जुनाइद इंटरनेशनल एयरपोर्ट परवाज़ में सफ़र करते हुए गिरफ्तार कर लिया था। उन्होंने कहना था कि तफ्तीश में इंकशाफ हुआ कि मोहम्मद अब्दुल्ला अली को भारतीय एजेंट अशोक कुमार आनंद और योगेश कुमार ने भर्ती किया था। मोहम्मद अब्दुल्ला अली को भर्ती करने के लिए सोशल मीडिया ऐप टेलीग्राम का इस्तेमाल किया गया। मोहम्मद सारिस काजी ने मज़ीद बताया कि मोहम्मद अब्दुल्ला अली को मोहम्मद रियाज को तलाश करने का काम दिया गया था। मोहम्मद अब्दुल्ला अली का किसी तीसरे मुल्क में मुक़ीम एजेंटों के जरिए अदायगियाँ वसूल करने का भी इंकशाफ है। इससे असलहा गोला बारूद भी फराहम किया गया और 7 सितंबर 2023 को कत्ल किया। पहली नाकाम कोशिश के बाद मोहम्मद अब्दुल्ला अली 8 सितंबर 2023 को इस तमाम तर कार्रवाई में बताया गया है कि पहली इस नाकाम कोशिश में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ मनसूबों पर काम करने वाले चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी के इजलासों का हर माह खुद जायज़ा लेने का फैसला कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म के ज़रिए सदारत अमन ओमान के हवाले से आला सतही इजलास हुआ। वज़ारत दाखिला ने अमन और सलामती की सूरत हाल और वज़ारत की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ मनसूबों पर काम करने वाले चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी के इजलासों का हर माह खुद जायज़ा लेने का फैसला कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़रिए सदारत अमन ओमान के हवाले से आला सतही इजलास हुआ। वज़ारत दाखिला ने अमन और सलामती के लिए सूरत हाल और वज़ारत की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी। इजलास में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान और मुतालिका आला हुकाम ने शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म ने सिक्योरिटी इदारों को चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी फूल प्रूफ बनाने और सिक्योरिटी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम SOPs की बाकायदगी से ऑडिट के लिए लाहे अमल बनाने की भी हिदायत की। वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ारत दाखिला को सूबाई इंसदाद दहशतगर्दी डिपार्टमेंट्स की बेहतरी के लिए सूबों से ताउन बढ़ाने की भी हिदायत की। इजलास के दौरान शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ मनसूबों पर काम करने वाले चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी के इजलासों का हर माह खुद जायज़ा लेने का भी फैसला किया। इस मौके पर खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दहशतगर्दी की औफरियत के मुल्क से खात्मे तक के खिलाफ जंग जारी रखेंगे। वाज़ेह के वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मुख्तलिफ मनसूबों पर काम करने वाले चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी के इजलासों का हर माह खुद जायज़ा लेने का फैसला खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला शांगला के इलाके बेशाम में इस्लामाबाद के दासू में मौजूद हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम की तामीराती साइट पर जाते हुए बस पर होने वाले खुदकुश बम धमाके में 5 चीनी इंजीनियर्स और उनके पाकिस्तानी ड्राइवर्स की हलाकतों के एक हफ्ते बाद सामने आया। इस हमले के बाद चीन ने धमाके की मुकम्मल तहकीकात और अपने शहरियों की हिफाजत का मुतालबा किया था, जबकि इसके जवाब में पाकिस्तान ने मुजरिमों और सहूलतकारों की गिरफ्तारी के लिए फौरी तहकीकात का ऐलान किया।
چینی تفتیش کار بھی تحقیقات میں شامل ہونے پہنچ چکے ہیں۔ چینی حکومت کی جانب سے واقعے کی فوری تحقیقات اور ملوث افراد کے خلاف کارروائی کے مطالبے کے جواب میں حکومت نے حملے کی تحقیقات کے لیے مشترکہ تحقیقاتی ٹیم JIT بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ غازہ میں ایک فضائی حملے میں 7 امدادی کارکنوں کی ہلاکت کے حوالے سے اسرائیلی تحقیقات نے فوج کی جانب سے سنگین غلطیوں اور طریقہ کار کی خلاف ورزیاں کیے جانے کا اعتراف کر دیا۔ خبر رسائی ادارے کے مطابق اس تحقیقات کے نتیجے میں 2 افسران کو برطرف جبکہ سینئر کمانڈروں کی باضابطہ طور پر سرزنش کی گئی۔ غازہ میں ایک فضائی حملے میں 7 امدادی کارکنوں کی ہلاکت کے حوالے سے اسرائیلی تحقیقات نے فوج کی جانب سے سنگین غلطیوں اور طریقہ کار کی خلاف ورزیاں کیے جانے کا اعتراف کر دیا۔ خبر رسائی ادارے کے مطابق اس تحقیقات کے نتیجے میں 2 افسران کو برطرف جبکہ سینئر کمانڈروں کی باضابطہ طور پر سرزنش کی گئی۔ انکوائری میں پتہ چلا کہ جب ڈرون حملوں نے ورلڈ سینٹرل کچن امدادی گروپ کی 3 گاڑیوں کو نشانہ بنایا تب اسرائیلی فورس نے غلطی سے یہ فیصلہ کیا کہ وہ حماس کے رکن پر حملہ کر رہے ہیں، لیکن اس میں معیاری طریقہ کار کی خلاف ورزی کی گئی۔ فوج نے جمعہ کو جاری کردہ اپنے بیان میں کہا کہ امدادی گاڑیوں پر حملہ ایک سنگین غلطی تھی جو غلط شناخت، فیصلہ سازی میں کوتاہیوں اور معیاری آپریٹنگ سسٹم اور طریقہ کار کے خلاف حملہ کرنے سے پیدا ہوئیں۔ اس میں بتایا گیا تھا کہ انہوں نے ایک بریگیڈ چیف آف سٹاف اور بریگیڈ فائر سپورٹ آفیسر کو برطرف کر دیا اور جنرل سدرن کمانڈ کے سربراہ سمیت سینئر افسران کی باضابطہ سرزنش کی جا رہی ہے۔ واضح ہے کہ 2 اپریل کو اسرائیل کی جانب سے غازہ میں امریکی فلاحی ادارے ورلڈ سینٹرل کچن WCK کے لیے کام کرنے والے 7 کارکنوں کو غازہ کے پہلے سے منظور شدہ راستے پر سفر کے دوران 3 بار نشانہ بنائے جانے کا انکشاف ہوا۔ یہ انکشاف اسرائیلی اخبار ہارڈیز کی ایک رپورٹ میں کیا گیا۔ اسرائیلی حملے میں WC کے لیے کام کرنے والے آسٹریلیا، برطانیہ، پولینڈ کے شہریوں کے ساتھ ساتھ فلسطینی شہریوں کے علاوہ امریکہ اور کینیڈا کی شہریت رکھنے والے ایک کارکن بھی مارا گیا۔ امدادی کارکنان 3 گاڑیوں کے قافلے میں سفر کر رہے تھے جن پر WCK کا لوگو موجود تھا۔ بیان میں کہا گیا کہ اسرائیلی فوج کو اپنی نقل و حرکت سے آگاہ رکھنے کے باوجود قافلے کو اس وقت نشانہ بنایا گیا جب وہ دیر البلاح میں موجود گودام پر امدادی سامان اتار کر واپس آ رہے تھے۔ WCK نے اسرائیل سے غازہ میں اندھا دھند غارت گری کو روکنے کا مطالبہ کیا اور اعلان کیا کہ وہ غازہ میں اپنی امدادی کارروائیاں روک رہے ہیں۔ بعد ازاں وسطی غازہ میں اسرائیلی فضائی حملے کے نتیجے میں غیر ملکی NGO ورلڈ سینٹرل کچن کے 7 امدادی کارکن ہلاک ہونے کے بعد یورپی یونین نے حملے کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا، جبکہ آسٹریلیا، برطانیہ، پولینڈ اور اسپین سمیت مختلف ممالک نے سخت مذمت کی۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے غازہ میں غیر ملکی امدادی کارکنان کی ہلاکت پر غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے اسرائیل کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا تاہم وہ اس واقعے کی مذمت نہیں کر سکے۔ اسرائیل اور حماس جنگ کے رد عمل میں ہونے والے بائیکاٹ مہم سے متاثر ہونے والے معروف فاسٹ فوڈ کمپنی میکڈونلڈ نے اپنے اسرائیل میں قائم تمام 225 ریسٹورانٹس مقامی کمپنی سے واپس خریدنے کا فیصلہ کر دیا۔ قطری نشریاتی ادارے الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق امریکی فاسٹ فوڈ چین میکڈونلڈز کو اس وقت سے بائیکاٹ اور مظاہروں کا سامنا ہے جب اسرائیل میں میکڈونلڈز کی فرنچائز رکھنے والی کمپنی ایلانیال نے 7 اکتوبر کو فلسطینی گروپ حماس کے حملے کے فوراً بعد اعلان کیا کہ وہ اسرائیلی فوج کو مفت کھانا فراہم کرے گی۔ اسرائیل اور حماس جنگ کے رد عمل میں ہونے والے بائیکاٹ مہم سے متاثر ہونے والی معروف فاسٹ فوڈ کمپنی میکڈونلڈز نے اپنے اسرائیل میں قائم تمام 225 ریسٹورانٹ مقامی کمپنی سے واپس خریدنے کا فیصلہ کر دیا۔ قطری نشریاتی ادارہ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق امریکی فاسٹ فوڈ چین میکڈونلڈز کو اس وقت سے بائیکاٹ اور مظاہروں کا سامنا ہے جب اسرائیل میں میکڈونلڈز کے فرنچائز رکھنے والے کمپنی ایلانیال نے 7 اکتوبر کو فلسطینی گروپ حماس کے حملے کے فوراً بعد اعلان کیا تھا کہ وہ اسرائیلی فوج کو مفت کھانا فراہم کرے گی۔ اب حال ہی میں میکڈونلڈ نے تمام اسرائیلی ریسٹورانٹ مقامی کمپنی سے واپس خریدنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کمپنی کی جانب سے کہا گیا کہ ان کا البنال سے 225 ریسٹورانٹ خریدنے کا معاہدہ ہو چکا ہے۔ ان ریسٹورانٹس میں تقریباً 5000 افراد کام کرتے ہیں۔ البنال گزشتہ 30 سالوں سے اسرائیل میں میکڈونلڈز کے ریسٹورانٹ چلا رہی ہے۔ دونوں کمپنیوں کے درمیان معاہدے کی رقمی تفصیلات ظاہر نہیں کی گئی، البتہ کمپنی کا کہنا ہے کہ معاہدہ کچھ شرائط کے تحت مشروط ہے، تاہم کمپنی کی جانب سے شرائط بھی واضح نہیں کی گئیں۔ تاہم فاسٹ فوڈ چین کا کہنا تھا کہ وہ اسرائیل سے اپنا کاروبار ختم نہیں کریں گے۔ واضح ہے کہ میکڈونلڈز کے CEO کرس نے کہا کہ حماس اسرائیل جنگ کے بعد مشرق وسطیٰ میں کمپنی کے کاروبار میں نمایاں اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ پاکستان، کویت، سعودی عرب، ملائیشیا اور عرب ممالک میں میکڈونلڈز کا کھلے عام بائیکاٹ کیا جا رہا ہے، جس کے باعث امریکی کمپنی کی سیلز متاثر ہوئی اور بدھ کے روز میکڈونلڈز کے شیئر مزید گر گئے۔ فروری میں میکڈونلڈ کے CEO کرس کیمپرنسکی نے تسلیم کیا تھا کہ اسرائیل حماس جنگ کا مشرق وسطیٰ کے ممالک اور دیگر مسلم اکثریتی ممالک جیسے ملائیشیا اور انڈونیشیا میں فروخت پر مایوس کن اثر پڑا ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ جب تک یہ تنازع جاری ہے ہم کاروبار میں کوئی خاص بہتری دیکھنے کی توقع نہیں کر رہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایک انسانی المیہ ہے اور مجھے لگتا ہے کہ اس کا اثر ہمارے جیسے برانڈز پر پڑتا ہے۔ واضح ہے کہ 7 اکتوبر سے غازہ پر اسرائیلی حملوں میں کم از کم 33,091 فلسطینی شہید اور 75,750 زخمی ہو چکے ہیں۔ کھیلوں کے میدان سے اہم خبر۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی نے کہا ہے کہ دل تو چاہتا ہے کہ سیاست میں آؤں اور پاکستان میں رہنے والے تمام شہریوں کے لیے کچھ کروں، لیکن میرے بڑے مجھے اس سیاست میں آنے سے منع کرتے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہد آفریدی نے کہا کہ وہ سیاست میں آ کر ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کے بڑے انہیں سیاست میں آنے سے منع کر رہے ہیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی نے کہا کہ دل چاہتا ہے کہ سیاست میں آؤں اور پاکستان میں کچھ کروں، لیکن میرے بڑے مجھے سیاست میں آنے سے منع کرتے ہیں۔
मीडिया से गुफ्तगू करते शाहिद आफरीदी ने कहा कि वो सियासत में आकर मुल्क के लिए कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उनके बड़े उन्हें सियासत में आने से मना करते हैं। उन्होंने कहा कि अपने बड़ों को कहता हूं कि अगर हम जैसे लोग सियासत में नहीं आएंगे तो तब्दीली कैसे आएगी। शाहिद आफरीदी ने अपने दामाद और फाज बरार शाहीन आफरीदी को कप्तानी से हटाए जाने पर भी बात की। उन्होंने कहा कि मैंने शाहीन को कप्तानी से हमेशा दूर रखने की कोशिश की है। कप्तानी के हवाले से बहुत सारे साबिक क्रिकेटर्स और अपना इख्तिताम अच्छा नहीं देखा। उनका कहना था कि शाहीन आफरीदी को लाहौर कलंदर्स की कप्तानी लेने से भी मना किया था, लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं मानी और लाहौर कलंदर्स की कप्तानी कबूल की। साबिक कप्तान का कहना था कि मैं चाहता हूं कि शाहीन अपनी क्रिकेट पर तवज्जो दे। मैं पिछले 3 से 4 साल से बोल रहा हूं कि मोहम्मद रिजवान को कप्तान बनाया जाए। बात है कि 31 मार्च को पीसीबी ने शाहीन आफरीदी की जगह बाबर आजम को दोबारा कप्तान बनाने का ऐलान किया था। वर्ल्ड कप में कौमी टीम के नाकिस परफॉर्मेंस के बाद बाबर आजम ने 15 नवंबर को तीनों फॉर्मेट्स की क़यादत से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद शाहीन आफरीदी को T20 जबकि शान मसूद को टेस्ट टीम का कप्तान मुकर्रर किया गया। शाहीन की ज़ेर क़यादत कौमी टीम ने एक ही सीरीज़ में शिरकत की थी और न्यूजीलैंड में होने वाले सीरीज़ में कौमी टीम को 4-1 की बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा था। इस दौरान शाहीन को क़यादत से हटाने की बाज़गश्त शुरू हुई और एक बार फिर बाबर आजम को क़यादत सौंप दी गई। और अब खबर सितारों की दुनिया से। नामवर सीनियर अदाकारा सबा फैसल ने कहा है कि वो नहीं चाहती कि लोग उन्हें आंटी कहकर मुखातिब करें। हाल ही में मेज़बान नादिया खान और एजाज अस्टम के रमज़ान ट्रांसमिशन में अदाकारा सबा फैसल और हिना बयात खान ने शिरकत की। इस दौरान नादिया खान ने दोनों अदाकाराओं से सवाल पूछा कि लोग आपको किस नाम से पुकारते हैं। कोई आपा, कोई बाजी, खाला कहकर मुखातिब करे तो कैसा लगता है। नामवर सीनियर अदाकारा सबा फैसल ने कहा है कि वो नहीं चाहती कि लोग इन्हें आंटी कहकर मुखातिब करें। हाल ही में मेज़बान नादिया खान और एजाज अस्टम के रमज़ान ट्रांसमिशन में अदाकारा सबा फैसल और हिना बयात खान ने शिरकत की। इस दौरान नादिया खान ने दोनों अदाकाराओं से सवाल पूछा कि लोग आपको किस नाम से पुकारते हैं। कोई आपा, बाजी, खाला कहकर मुखातिब करे तो कैसा लगता है। हिना बयात खान ने इस बार एक वाक़या सुनाया कि इनकी सास आयरिश हैं और चूँकि वो अंग्रेज़ हैं तो उन्होंने अपनी सास से पूछा कि वो उनको किस नाम से पुकारें, जिस पर इनकी सास ने जवाब दिया कि आप मुझे कुछ भी कहकर पुकार सकती हैं, लेकिन आंटी के नाम से मुखातिब ना करना, जो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। हिना बयात खान ने कहा कि अंग्रेज़ कल्चर में आंट कहा जाता है, लेकिन वहाँ आंटी का मफ़हूम गलत किस्म की औरत के तौर पर लिया जाता है, जिस पर सबा फैसल ने भी कहा कि अगर उन्हें कोई आंटी कहकर मुखातिब करे तो उन्हें बुरा लगता है। उन्होंने कहा कि मैं नहीं चाहती कि लोग मुझे आंटी कहकर बुलाएं, मैं ये हरगिज़ नहीं चाहती। ये थी अब तक की खास खबरें। मज़ीद खबरों और लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट से बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए पाक वतन टीवी।